फौजिया, ज़ाहिर है समाजी रवैयों में जो समाज में घुटन है, जो समाज में हम कहते हैं जी कि जो सेक्सुअल एजुकेशन है, ये सेक्स एजुकेशन है, वो हसास है। बच्चों को बैड टच और गुड टच जिन बेहतर स्कूलों में सिखाया जाता है, आपने देखा उसकी मौकरी होती है, उस पर मजाक बनाया जाता है, उस पर तमस्खुर उड़ाया जाता है और कहा जाता है जी ये तो आप बेहयाई सिखा रहे हैं। क्या ये नाकामी है? समाज जो है वो चाहता है कि पर्दे के पीछे, आंख के पीछे जो कुछ होता रहे बस होता रहे, बात ना करे। संजीला, थैंक यू फॉर हैविंग मी। और मैं थोड़ी सी सख्त बातें करूंगी, सो आई होप आप मुझे अलाउ करेंगी। सबसे पहले तो हमें ये मानना होगा कि हम एक पुरतशद्दुद, अदम बर्दाश्त और फिक्री तौर पर एक पोलराइज्ड माशरा और समाज बन चुके हैं। यहाँ पर जो मेरी बात से, मेरे स्कूल ऑफ थॉट से मेल खाता है ना, उसको सब कुछ जायज है। और जो नहीं खाता उसके साथ जो भी हो जाए, हम कुछ नहीं करते। इसके साथ दूसरी बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये है कि जिनसी तशद्दुद की हम तावीलें घड़ते हैं, हम उसको नाकाबिले माफी जुर्म करार नहीं देते, ख्वाह वो औरत के साथ हो या बच्चे के साथ। अभी शैला जिस केस की बात कर रही है वो भी, और एक और भी था जो सिंध में ही, जिसको जो बच्ची थी, जो पीर साहब ने जी थे जी। और उसको मार दिया, दफना दिया, उसकी कब्र कुशाई भी की। क्या हुआ? बाहर बाहर जाकर उसको आपस में आपने सेटल कर दिया। अभी आपने जिस बच्चे की बात की सरगोदा में, जिसको जिंदा दफना दिया, वो बेरली 14 साल का बच्चा है यार। मगर मुझे आप ये बताएं कि ये पिछले एक हफ्ते में जितनी रिपोर्टिंग हो रही है, ये नहीं है कि ये एकदम केसेस बढ़ गए हैं। ये रिपोर्टिंग बढ़ गई है क्योंकि माशरे में एक छोटी सी कहीं पर एक सिल्वर लाइनिंग है जो कह रही है कि ये बात गलत है और हमें इसके ऊपर बात करनी चाहिए। हम्म। कवानीन मौजूद होने, प्रोग्रेसिव कवानीन मौजूद होने के बावजूद अमलदारी हो चुके नहीं है, सर्टेनिटी ऑफ लॉ नहीं है। तो मुझे क्या है कि मैं इसको पास जाऊंगी पुलिस वाले के पास, क्या वो मेरा केस करेगा? अदालत में मैं 5 साल नहीं धक्के खा सकती। मैं गरीब मार वालदैन हूँ। मैं कहाँ पर जाकर उसको ढूंढती फिरूंगी और उसको परसू करूंगी? यहाँ पर बहुत बड़ा सवाल है हमारे नेशनल और प्रोविंशियल चाइल्ड राइट्स एंड प्रोटेक्शन कमीशन का। मुझे आप इन सब के सोशल्स उठा के देख लीजिए, पिछले एक हफ्ते से जो हाहाकार पाकिस्तान में मची हुई है, किसी ने एक नेशनल भी और पंजाब, सिंध, केपी, केपी में भी तो अभी हुआ है ना स्वात वाला वाकया। आप 15 साल की बच्ची देख लें, जी। उसके बाद पेशावर में देख लें, जहां पर बच्ची के साथ जना हुआ, 3 पकड़े गए। बाप ने एफआईआर क्यों करवाई? क्योंकि जरगे ने 20 लाख कहा कि 20 लाख तुम पे करोगे और इन तीनों में से किसी एक के साथ शादी हो जाएगी। हम्म। 20 लाख नहीं मिले तो उन्होंने अपनी बेटी की जना की कीमत रखी और उन्होंने जो है एफआईआर काट दी। तो मुझे बताएं कि ये लॉज जो है ना, ये सोशल वैक्यूम में नहीं चलते। हमने नहीं इस तरफ काम किया कि जिनसी तशद्दुद एक नाकाबिले माफी जुर्म है, औरतों के खिलाफ, बच्चों के समाजी खिलाफ। सतह पर बच्चे हमने जहन साजी नहीं की। मतलब ये है कि हमने आज भी हम तावीलें इसलिए घड़ते हैं कि हम कहते हैं अच्छा औरतों पे तो आप कह देते ना यार आपने कपड़े ऐसे पहने हुए, बच्चियों का क्या है? मतलब मुर्दों का क्या है? मतलब कफन में भी आप नहीं छोड़ते। तो क्या करना चाहिए? ये जो अब एक जो इसका एक और पहलू है, मैं आप दोनों से पहले वो पूछ लूँ, फिर डॉक्टर साहिबा भी आ जाती हैं, उनसे भी यही सवाल करूँगी। ये जो सीसीडी के मुकाबले में मरकज़ी मुल्ज़म मारे जा रहे हैं, क्या इससे डेटरेंस पैदा होगी? फौजिया, योर टेक फर्स्ट। एब्सोल्युटली नहीं, एब्सोल्युटली नहीं। मेरे मेरे हिसाब से ये एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग है। मच के मैं खुद यही चाहती हूँ कि इस तरह के जो मुजरिम हैं उनको ऐसी सजा दें कि मुआशरा हिल जाए और उसको पता चले। मगर आप सिर्फ, मैं आपको लेके जाती हूँ जैनब के केस की तरफ। जैनब के केस में सजा 90 दिन का कानून है सजा कंप्लीट होने में, 9.5 महीने लगे टू बी एग्जैक्ट। नूर मुकद्दम के केस में 5 साल लगे। तो जब ये होता है और इस तरह के वाकयात में पुलिस पीछे पीछा करती है और मार देती है, तो लोग कहते हैं इंसाफ तो मिलना नहीं हुआ था, अच्छा हुआ मर गया। मगर आज आप, एक सही बंदा मरेगा, उसके साथ उसके मुहर्रिकात भी तो मर गए ना। अब ये मुंतहा का ही केस देख लें, एक को आपने मार दिया, 5 अभी भी जो है वो 4 फिर रहे हैं, उनका नहीं मालूम कि वो क्या है। भाई क्या हुआ? कौन इन्वॉल्व था? मालिक अगर दुकान का वहां पर बैठा था, कैसे ले गया? और ये पहली दफा उन्होंने नहीं किया होगा। क्यों हम्म। उस मोहल्ले के लोगों को नहीं पता था कि वहां पर ये उबाशगिरी क्या हो रही है? हर एक को अपने मोहल्ले में पता होता है। तो आई डू नॉट बिलीव कि सीसीडी इस चीज का हल है। इसके लिए सर्टेनिटी ऑफ लॉ, लॉ हैज टू टेक कोर्स। अदलिया को अपनी तरफ देखना होगा। फौजिया, ये जो एक बात बार बार ज़ाहिर है की जाती है और ये तकलीफ में की जाती है, ऐसा नहीं है कि ये इस जुर्म पे पर्दा कि अकेली बच्ची को भेजा क्यों?
بھیجے نا. مطلب اکیلی عورت بھی موٹر وے پہ سفر کرے گی تو وہ بھی اس کا جرم ہے. والدین کی ظاہر ہے کیئرلیسنس تو ہے. تو اس کو کیسے آپ کے خیال میں اس کو ڈسکس کرنا چاہیے؟ یہ وہی والی بات ہے جس سے میں نے بات شروع کی تھی کہ ہم تعویل گھڑ رہے ہیں، ہم تدارک کی بات نہیں کر رہے. یہ بات جب خواتین پہ جنسی تشدد ہوتا ہے تو ہم کے کپڑے کہاں تھیں، کیا پہننا، کیا بولا، اس پر لے ہاں، آتے ہیں. وقت کیا بچوں کے تھا؟ اوپر اب آپ کا جو کوالیفائر کا اسکیل ہے نا وہ آپ نے بنا دیا ہے کہ ماں باپ کہاں تھے، کیوں بچی کو باہر بھیجا. یار وہ صبح کے وقت 8 10 9 10 بجے گئی ہے. مجھے بتائیں، میں اور آپ دیہی علاقے سے، میں لاہور اربن میں ہوئی ہوں، ہم ساری پیر بعد پھرتے تھے اور جا کر کوئی چیز لے کر آنی ہوتی تھی، ہم تو سائیکل پہ بیٹھ کے بھی لے آتے تھے. بات یہ نہیں ہے. اور تب بھی یہ بھی بات کہنا غلط ہے کہ تب اس طرح کی حرکتیں نہیں ہوتی تھی. تب بھی جو شیلا نے بات بالکل صحیح کی ہے، یہ نام کے مامے، چاچے، تائے اور آپ کے کزن ضرور آپ کی قمیض میں ہاتھ ڈالنے کی کوشش کرتے تھے، آپ کو معلوم نہیں ہوتا تھا. اب بچوں کو تھوڑا معلوم ہے، وہ بتا رہے ہیں. ہمیں اس بات پہ بات کرنی چاہیے کہ ریاست کی کیا ذمہ داری ہے. چائلڈ اگر رائٹ ہولڈر نہیں ہے ہمارے کانسٹیٹیوشن میں تو چائلڈ پروٹیکشن کمیشنز کیوں بنائے ہیں ہم نے؟ کیا ذمہ داری ان کو اب دیکھیں کہ انہوں نے پچھلے 5 دن میں کوئی ایک بیان بھی جاری نہیں کیا. یار آپ سٹیٹ ماں باپ معاف کر دیتے ہیں تو سٹیٹ پارٹی کیوں نہیں بنتی اس ایف آئی آر میں کہ اس مجرم کو سزا ملے؟ کیونکہ سٹیٹ کہہ رہی ہے کہ میں نے آپ کو عبرت کا نشانہ بنانا ہے. کہاں گئی وہ سیکس افینڈرز ریپوزیٹری جو نادرا میں بننی تھی؟ ہمیں اس کا بھی معلوم نہیں ہے. ہمیں تعلیم سے شروع کرنا پڑے گا، جہاں ہم صنفی برابری کی بات کریں گے، جہاں ہم عدم تشدد کی بات کریں گے. یہ ایک پوری سی آف چینج ہے یار، یہ ایسے نہیں ہو اور سکتا. یہ ہم نے دیکھا F7 میں انسانی اعضاء کی اسمگلنگ کے لیے پروسیسنگ یونٹس کام کر رہے تھے. ابھی فوزیہ آپ بھی بات کرتی کہ ریاست جو ہے وہ آنکھ ہوتی ہے، شیلا بھی کہہ رہی ہیں، ڈاکٹر صاحبہ بھی یہی کہہ رہی ہیں. تو یہ جو ریاست ہے اس کو پتہ ہی نہیں ہوتا. ارمغان کیس میں ہم نے دیکھا بڑے بڑے کال سینٹرز اور پتہ نہیں کیا کچھ. اسی طریقے سے جو پنکی کا کیس سامنے آیا، آپ دیکھیں ہزاروں کی تعداد میں کتنے سالوں سے جو ہے اس کے کسٹمرز تھے، پولیس ادارے سب اس کے سامنے بے بس تھے. تو یہ جتنے بھی غیر قانونی کام ہیں، ریاست اس طرف کہیں توجہ دیتی ہوئی نظر آتی ہے آپ کو فوزیہ کہ ریاست فیل ہو رہی ہے ان ایشوز میں؟ ریاست نے قوانین اور ادارے تو بنا دیے ہیں، مگر اب ان کی پرفارمنس پر چیک رکھنا بھی انہی کی ذمہ داری ہے. مگر جیسے شیلا نے اور میں نے شروع سے بات کا آغاز کیا تھا، میرے خیال میں شیلا مجھے بیئر آؤٹ کریں گی اس بات میں، ہمیں اپنے سماج کی ذہن سازی کی ضرورت ہے. کوئی قانون سازی ایسے سوشل ویکیوم میں کام نہیں کرتی جہاں آپ کی ذہن سازی نہ ہو. جنسی تشدد کو برا کہنا ہوگا، جنسی تشدد کو کرائم آف پیشن اور آنر کرائم سے نکالنا ہوگا. یہ جسٹ کرائم ہے، ان کو اس میں لانا ہوگا. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور جو ہم نے ادارے بنائے ہیں، میں بار بار کہہ رہی ہوں، چائلڈ پروٹیکشن کمیشنز اور بنائے ہیں، ان کی کارکردگی پر ہمیں جواب لینا ہوگا کہ آپ نے کہاں تک اس چیز کو پرسو کیا. ہمیں اپنے کریکولم میں تبدیلی لانی ہوگی. جو ڈاکٹر صاحبہ نے بات کی کہ ایک مینٹل ہیلتھ کا بھی کارڈ ہو، ادھر 500 روپے دے کے پولیو کا کارڈ بن جاتا ہے، یلو فیور کا کارڈ بن جاتا ہے، آپ 500 روپے ایک اور ایڈ کر رہے ہیں. جہاں پر ہیلتھ کی ایکسس نہیں ہے پورے پاکستان میں، ادھر ہم مینٹل ہیلتھ کی بات کریں. مینٹل ہیلتھ تو ایک ڈرامہ بنا دیا گیا ہے جس میں مجرم جو ہے وہ وہاں سے پناہ شیلٹر کی بھی لیتے صورتیں ہیں جی. ڈھونڈتے ہیں. اور یہ جو پلسینٹا والی آپ نے بات کی، یہ ایوالونگ سچویشن ہے. یہ شاید باقی والیوں سے نہیں ملتی کیونکہ وہ پلسینٹا ایک ہاسپٹل ویسٹ ہے، اور پھر وہاں سے وہ ٹھیک. اب ویسٹ کے اوپر کیا قدغن تھی ہمیں نہیں معلوم.